शहबाज शरीफ साहब जो बात कर रहे हैं और बात उनकी इस हद तक बिल्कुल दुरुस्त है कि जिन जगहों पर हमले हुए जब इमरान खान गिरफ्तार हुए थे वो रियासत के तहफ़्फ़ुज़ की अलामत है और शरपसंदों ने वहाँ पर जाकर जो किया बिल्कुल एब्सोल्युटली उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन जो इशारा शहबाज शरीफ साहब दे रहे हैं ये सिंपल बात नहीं हो रही यहाँ पे। ये सिर्फ उन लोगों की बात नहीं हो रही जो वहाँ पर गए, जाकर घुसे, शरपसंद थे और फसाद फैलाया, उन्होंने आग लगाई, तोड़ फोड़ की, उनकी शनाख्त की बात नहीं हो रही यहाँ पे। वो इंस्टिगेटर्स, उनको भड़काने वाले, इसका इशारा बड़ा सिंपल सा जो वो कहना चाह रहे हैं, ट्रांसलेशन आपके सामने कर देता हूँ कि 72 घंटे में उन सबको गिरफ्तार किया जाए। दिस इज़ अ डू और डाई मोमेंट। उसकी वजह ये है कि हुकूमत तमाम महाजों के ऊपर नाकाम हुई है। इकॉनमी का जो वादा करके आए थे कि 1 साल में इसको पता नहीं कहाँ से कहाँ कर देंगे, कहाँ कर दिया है आपके अच्छी तरह से सामने। उसके अलावा पब्लिक सपोर्ट हुकूमत के पास नहीं है, इकॉनमी का बेड़ा गर्क कर दिया। सोशल मीडिया पे इस वक्त जो बैन लगाया उसकी भी बड़ी वजह ये है, सोशल मीडिया भी हैंडल नहीं हो रहा। अगला नैरेटिव क्या बनाना है, बयानिया क्या बनाना है, कुछ समझ नहीं आ रहा और कुछ ही माह रह गए हैं। उसके बाद टेन्योर ख़त्म हो जाएगा हुकूमत का, बट हुकूमत ये चाहती है कि इसको किसी तरह से आगे लेकर जाया जाए। तो ये जो 72 घंटे है ना, यानी कि अगले 3 दिन, इसमें आपको मजीद फुस्तायत नजर आएगी। दूसरी जगह पे वजीर दिफा साहब माफिया मांग रहे हैं कि ये इदारों का तो कुछ नहीं जाता, पुलिस ने जो कार्रवाइयाँ की हैं, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया और सड़कों के ऊपर भी एहतजाज करने वाली खवातीन के साथ पुलिस ने जो किया है। कल हम वो फुटेजेस आपको दिखा रहे थे, आपने ओवरऑल देखी हैं। सोशल मीडिया बैन तो है लेकिन फिर भी किसी ना किसी तरह से उनका फ्लो चलता रहता है। तो दोनों में से जो प्रिवेल करेगी बात वो वजीर आज़म साहब वाली करेगी। आज के शो में हमारे जो मेहमान होना थे वो थे जनाब औरिया मकबूल जान साहब, लेकिन वो नहीं है। आपको पता है कि क्यों नहीं है, क्योंकि कल रात के वो उठा लिए गए हैं। अब क्यों उठा लिए गए हैं आप समझते ही हैं सारा मामला, उस पर क्या कहा जाए। तमाम जर्नलिस्ट इस वक्त जो भी हुकूमत के खिलाफ बोल रहा है, शदीद किस्म की थ्रेट है। बहुत से जर्नलिस्ट जो हैं उन्हें ऑलरेडी अबडक्ट कर लिया गया है, कुछ को बाकायदा बताया गया कि यार कुछ लोगों की जमानतें भी हो गई, कुछ को नज़रबंद किया गया। इमरान रियाज खान, उनका कोई पता नहीं है कि वो कहाँ पर है। ये एक मिसिंग पर्सन, लिटरली एक मिसिंग पर्सन बना दिया। इमरान रियाज खान को गिरफ्तार किया सियालकोट एयरपोर्ट से कि अमान जा रहे थे, अब वहाँ से जेल लेकर गए। जेल वाले कहते हैं हमने रिहा कर दिया, अदालत पूछ रही किधर के, जेल वाले कहते हैं हमें नहीं पता, पुलिस कहती है हमें नहीं पता। कौन ले गया, कहाँ पे गए, अल्लाह ताला खैर करे। आज 13 मई की डेट है। तार मलिक साहब 1978 13 में रहे थे, मैं एक बड़ी मेरे ज़हन में हिस्ट्री का एक कॉन्सेप्ट आया। देखें पाकिस्तान का जो क़याम है ना, शायद आपको ये लिए एक अच्छी मैं एक बात करने लगा, ये दुनिया की वाहद रियासत की आज़ादी की मूवमेंट है जो सहाफ़ियों ने चलाई है। कायद आज़म के भी उनके अपने नाम पे अगर आज डॉन अखबार जो इस मुल्क का बड़ा प्रेस्टीजियस अखबार है, क्या नाम लिखा जी, फाउंडेड बाय कायद आज़म। नवाए वक्त इस पाकिस्तानी समाज का एक आप इख्तलाफ कर सकते हैं पॉलिसी से, किसके कहने पे बना। मैं अभी याद कर रहा था जब आप बोलते थे मौलाना जफ़र अली खान, मौलाना अपना जौहर, अच्छा फिर आप आगे चलते जाएं। अगर आप सवाए इलामा इकबाल के, सर सैयद ने मैगजीन निकाला, मैं आपको एक जनरल स्टेटमेंट देने लगा, सवाए मौलाना अबुल कलाम आज़ाद में उधर ही आने लगा। मुसलमानों की जितनी मूवमेंट थी अगेंस्ट दी इंपीरियलिज्म, ब्रिटिश राज, और जितनी इंसानियत की उन्होंने बातें की, जमहूरियत की बातें की, हमारी, मैं कहना ये चाह रहा हूँ आपको मुबारक हो, आपके जर्नलिज्म के खून में आज़ादी है, जमहूरियत है, मुसलमानियत है, इस्लाम है। उस मुल्क में यही हो रहा है। और वो जनरल ज़िया के 11 साल में, ये भी मैं आपको बता दूं कि इंसानी तारीख़ के जो 7000 साल है ना, उसमें इजहार पे बड़ी पाबंदियाँ हुई हैं। सुकरात ने भी शराब वो क्या रह लिया। ये दुनिया की तारीख़ का वाहद वाक़या है जहाँ पे आपने कोड़े मारे हैं साफ़ियों को, और ये आज का दिन है। ये जिस शहर में आप बैठे हैं आज उसकी एनिवर्सरी है। मुझे एक फ़िक्र है, मुझे ऑनर है अपना हाशमी साहब से, मेरे हेड भी हैं, उनको कोड़े पड़े, और ये दुनिया की तारीख़ का वाहद वाक़या है। इतनी स्ट्रगल है पाकिस्तानी साफ़ियों की। और अब वो तस्वीर भी वैसे वो दिखाएं, वही वाला मामला चल रहा है। ये आगे रुक नहीं रहा मलिक साहब, आरिफ हमीद भट्टी साहब। मैं आपको अपना बताता हूँ, पिछले 2-3 दिन से कुछ लोग, मेरे स्टूडेंट्स, बच्चे हैं छोटे, गायब हैं 2-3 दिन से। यार मैं किस तरह कुछ नहीं कर रहे, क्या कर रहे हैं, मतलब समझ नहीं आती कि ये चल क्या रहा है और क्या फुस्तायत होती है, हुकूमत क्या करने जा रही है। ये कर कौन है जो 4, ये मतलब शहबाज शरीफ साहब 3 दफ़ा CM रहे हैं,
آپ پرائم منسٹر ہیں, یہ 35-40 سال جمہوریت کا کھانا کھا رہے ہیں, یہ ووٹوں کی بات کرنے میں حیران ہوں کہ یہ جمہوریت ہوتی ہے, یہ ان لوگوں نے سیکھا ہے. اور میں ایک عمران ریاض, آپ کو پتہ ہے ہمارا دونوں کا کولیگ رہا, وہ CNN میں کام کرتا رہا, مجھے اتنی تکلیف ہوئی اس کے باپ کی یہ سٹیٹمنٹ پڑھ کے, میرے بھی بچے ہیں, اب میں تو نہ جو وہ کہہ رہے کہ یار پھانسی مجھے دو, کیونکہ میں نے اپنے بیٹوں کو سچ بولنے کی عادت ڈالی تھی. یہ صحافی کے لیے اتنی آنر ہے کسی کے لیے کہ آپ سچ کا ساتھ دیں. آپ ہمارے سارے شوز دیکھیں, سچ بولیں, ہمارا چینل سچ, اور اگر کسی نے سچ بولا ہے تو یہ پتہ ہے کہ وہ پتہ ہی نہیں چل رہا گیا کدھر, انفارمیشن نہیں آتی ملک صاحب. تو اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں نا رومرز پھر پھیلنا شروع کرتی ہیں, اور اس وقت ایک رومر بہت زیادہ تقویت پکڑ چکی ہے کہ عمران ریاض کی جان کو خطرہ ہے. لوگ ارشد شریف والا کیس یاد کرنا شروع ہو گئے ہیں, مطلب اس کے ساتھ کمپیریزن شروع کر دیا انہوں نے. اچھا یہ ایک صحافی کی بات ہے, اور بہت سارے ہیں, وی کین نیم مینی. پتہ ہے جو ہمارے آج گیسٹ تھے جن سے آج ہم نے بات کرنی تھی, اچھا وہ میں چھوٹی سی بات کر رہا ہوں, مطلب جیل کا حالانکہ وہ میں بیٹھا آ رہا پٹی کے ساتھ ہی, کہ آپ کسی بھی پاکستانی سٹیزن کو جو جیل میں جاتا ہے, اچھی یا بری بات نہیں, آپ کی تصویر اترتی ہے, آپ کے انگوٹھے لگتے ہیں, ایک ریاست ہے, ہم کوئی ڈارک ایج بھی نہیں جا رہے, ایک سسٹم ہے. اور آپ کوئی دنیا کا کوئی بندہ چاہے جو مرضی ہو, جب آپ قیدی باہر نکالتے ہیں, ایک پورا پروٹوکال ہے, ایک SOP ہے. اور کمال یہ ہے کہ 2023 میں IT کے اس ٹائم میں ہمارا جیلر کہہ رہا ہے کہ میں نے تو اس کو چھوڑ دیا. آپ کو پتہ ہے نا, ویسے میں یاد دہانی کے لیے صرف یہ بتا رہا ہوں, پھر ہم آگے بڑھتے ہیں, جو حکومت کا ارادہ ہے اس کی طرف جاتے ہیں. یعنی کہ ایمرجنسی جو حکومت لگانا چاہ رہی ہے, یہ تمام صورتحال پیدا کر کے کہ کوئی اس کے خلاف بولے نہ, جو بول رہا ہے اس کو اٹھا لیا جائے. میں صرف اتنا عرض کر رہا تھا, مسنگ پرسنز والا جو معاملہ رہا ہے, وہ آپ کو پتہ ہے نا کہ میجورٹی مسنگ کہاں سے ہوتے تھے, کورٹس کے باہر سے. کورٹ ایکوٹ کرتی تھی, باہر سے مسنگ ہو جاتے تھے. یہ ایگزیکٹ وہ کلاسک کیس ہے. ابھی نہیں بڑا تکلیف دیا, اللہ تعالیٰ رحم کرے اور کچھ سینس دے. اکبر میں ایک بات کہوں گا, مطلب میری اپنی اچھی خاصی ایج ہوگی, جو تکلیف کی بات ہے نا, مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم آنے والی جو میرا خیال تھا جو ہمارے بچے پیدا ہوں گے, شاید وہ اس طرح کی تقریریں ویسے نہیں کریں, کیونکہ آئی واز ان ٹین ایجر ضیاء الحق کے دور میں. میرا خیال تھا کہ ہم ہی وہ لاسٹ جنریشن ہے جنہوں نے جبر دیکھا ہے, کوڑے دیکھے ہیں. مجھے جو دکھ ہے کہ 2023 میں بھی جو آج کا ٹین ایجر ہے وہ کیا سوچے گا, میں کدھر آ گیا ہوں. مجھے کل ہی ایک صاحب بتا رہے تھے کہ وہ کہہ رہے میری بیٹی کہتی ہے میں کہاں پیدا ہو گئی ہوں, میرا O لیول کا ایگزام ہے, انٹرنیٹ نہیں چل رہا. تو کہتا ہے میرے پاس کوئی آنسر نہیں تھا, کوئی جواب نہیں تھا. میرے سر ایک دوست نے, میں آخری ایک ویسے ہی, اچھا یہ تھوڑا سا اس میں کامک ریلیف کے لیے اور عذرائے تفنن بات کر رہا ہوں, وہ ایک دوست کہنے لگا کہ جو حالات پاکستان کے ہو گئے نا, اگر آج قائد اعظم ہوتے تو آئلٹس کی تیاری کر رہے ہوتے کہ میں باہر چلا جاؤں کسی طرح. اچھا وہ مطلب ایک مذاق کے طور پہ بات ہو رہی تھی, لیکن حالات کچھ ایسے ہی بنے. بڑی اہم بات آپ سے میں کرنے لگا, یہ لیتے تھے مہینے میں ایک دفعہ ایگزام, یہ برٹش کونسل والے. اب وہ مجھے پتہ لگا ڈیلی لے رہے ہیں 3 ٹائم, اتنا تعداد ہے, ہسٹورک ہے. اور UK نے اپنی 75 سالہ پاکستانی تاریخ میں سب سے زیادہ ویزے دیے ہیں پاکستانی اسٹوڈنٹوں کو. وجہ پوچھیں, غربت, وہاں کھانے کو روٹی نہیں, اور اس ملک سے ڈالر جا رہے ہیں, اس ملک سے تقریباً 72 ارب روپیہ AO لیول ایگزام کے لیے جا رہا ہے. آپ اندازہ لگائیں, آپ نے پاکستان میں ابھی تک 75 سال میں ایک ایگزامینیشن کا سسٹم نہیں بنایا ہے کریڈیبل. اچھا سر, یہ جو سب معاملہ ناظرین جو اس وقت حکومت, اور وہ خود اس کا اظہار کر چکے ہیں, یہ جو خواجہ آصف صاحب آج کہہ رہے تھے نا میں گھر جا کے معافی کو تیار ہوں, یہ خود اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ ملک میں ایمرجنسی لگ سکتی ہے. وہ تو کورٹس نے کچھ سینس پریویل ہوئی, جو غلط طریقے سے گرفتاری ہوئی تھی, جینوئنلی غیر قانونی ہوئی تھی, سپریم کورٹ نے اس کو ریورس کیا, تو اس کی وجہ سے حالات کچھ نارمل ہوئے. ورنہ ملک جس طرح سے 2-3 دن جلا ہے آگ کے اندر اور ہنگاموں کے اندر, تو معاملہ صورتحال مزید خراب ہی ہونی تھی, کیونکہ تمام ٹاپ لیڈرشپ پکڑ کے رکھی ہوئی تھی. مدعا کیا ہے, کسی طرح سے ایمرجنسی لگائی جائے, حکومت ہماری ٹینیور ختم ہو رہا ہے, تو اس کے بعد بھی اس کو آگے 2024 پتہ نہیں 2025 تک ہی لے جایا جائے سب معاملے کو.